नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, आप इस वक्त हमारा लाइव प्रोग्राम शादी से पहले शादी के बाद देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के हमारे इस प्रोग्राम में डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब, जैसा कि हमारे साथ हमेशा हुआ करते हैं, अभी भी हमारे साथ मौजूद हैं। और नाज़रीन, मैं आपको बता दूं, आज के इस दौर में जहां हम बेराहरवी का शिकार हैं, वहीं हमारे माशरे के अंदर गैर मुअज़्ज़ब और गैर सेहतमंद सरगर्मियां गैर महसूस तरीके से दाखिल हो रही हैं। इस तरह की सरगर्मियों का शिकार खास तौर पर हमारे नौजवान हो रहे हैं। शादी की उम्र और वक्त से कबल ऐसी सरगर्मियों में नौजवान मुलविस हो रहे हैं, जो मुस्तकबिल में न सिर्फ उन्हें बल्कि उनके सरपरस्तों को भी शर्मिंदगी पर मजबूर कर देते हैं। ऐसे ही नाजुक और पेचीदा मसले के साथ टीटीवी उर्दू के प्रोग्राम शादी से पहले शादी के बाद का आगाज किया गया है। नौजवानों की ऐसी सरगर्मियां उनके सरपरस्तों को शर्मिंदगी उठाने पर, समाज में शर्मिंदगी उठाने पर मजबूर कर देती हैं। तो इससे पहले कि ये नौजवान अपनी ऐसे अमराज को जो मुस्तकबिल में उनकी जिंदगी के लिए शर्मिंदगी का मौजिब बने, इससे कबल उनका इलाज करवाया जाए और उनके इलाज के लिए डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी MD यूनानी जैसे डॉक्टर से उनके इलाज करवाए जाएं। इसी मकसद के साथ डॉक्टर साहब ने टीटीवी उर्दू के इस प्रोग्राम को डिजाइन करवाया है। और इस प्रोग्राम में जैसा कि आप देख रहे हैं कि कई ऐसे लोग हैं जो जरूरतमंद हैं, जो ऐसी बीमारी में मुब्तला हैं और न कह सकते हैं, न किसी को बता सकते हैं। तो ऐसे हालात से जूझने वाले नौजवानों के लिए, या फिर ऐसे अफराद जो शादी होने के बावजूद लावलद हैं, उनके लिए यह प्रोग्राम शुरू किया गया है। इस प्रोग्राम से कई लोग इस्तेफादा कर चुके हैं। डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब शहर हैदराबाद के एक ऐसे मशहूर और मारूफ डॉक्टर हैं जो मायूस जोड़ों को, लावलद जोड़ों को उनके चेहरों पर मुस्कुराहट बिखेरने का काम करते हैं। और यकीनन अल्लाह ताला ने इनके हाथ में शिफा रखी है। और ऐसे कई मरीज टीटीवी उर्दू के इस प्रोग्राम के जरिए डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब से रुजू हो रहे हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि ऐसे अफराद, ऐसे नौजवान, ऐसे अधेड़ उम्र के अफराद जो ऐसी बीमारियों में मुब्तला हैं, खासतौर पर मर्दाना कमजोरी और मर्दाना बांझपन का शिकार है, या फिर ऐसे अफराद जो मुश्तजनी के जरिए अपने खुद को कमजोरी में मुब्तला कर चुके हैं, वो हमारे इस प्रोग्राम के जरिए इस्तेफादा कर सकते हैं और डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब से राब्ता पैदा कर सकते हैं। नाज़रीन, मेरे पीछे जो नंबरात हैं आप देख सकते हैं, वो नंबरात नोट कर सकते हैं। वो नंबरात नोट करते हुए डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब MD यूनानी, जिनका क्लिनिक मोहम्मद खान ज्वेलर्स नामपल्ली के बिल्कुल बाजू वाली गली में है, आप उनके क्लिनिक पर भी जाकर उनसे रुजू हो सकते हैं और अपने मसाइल की एक्स भी कर सकते हैं। आइए नाज़रीन, जैसा कि मैंने गुज़िश्ता कल भी आपसे कहा था कि हमें व्हाट्सएप के जरिए काफी फोन मैसेजेस मौसूल होते हैं, फोन कॉल्स के जरिए भी डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब आपके जवाब देते हैं और आपके मसाइल की एक्सवी के ताल्लुक से दवाखाने को तलब करते हैं। तो मैं वही व्हाट्सएप के सवालात जो हमें मौसूल होते हैं, डॉक्टर साहब मुंतखब सवालात हमें देते हैं और वो मुंतखब सवालात के जरिए हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं और डॉक्टर साहब उनके ताल्लुक से तशफ़ी बख्श जवाबात देते हैं। इससे पहले कि मैं सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करूं, मैं डॉक्टर साहब का इस प्रोग्राम में खैर मकदम करता हूं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी डॉक्टर साहब, प्रोग्राम में आपका खैर मकदम है। जज़ाकल्लाह खैर। डॉक्टर साहब, व्हाट्सएप के जरिए जो सवालात हैं, पहले हम चाहेंगे कि उसके जवाबात ले लें, बिल्कुल। उसके बाद फोन कॉल्स का सिलसिला शुरू होगा, फोन कॉल्स को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। लेकिन इससे पहले कुछ लोग जो हमसे सवाल पूछे हैं, सवाल जानना चाहते हैं, सवाल का जवाब जानना चाहते हैं, हम उनसे उनके सवालात आपसे करेंगे और मैं समझता हूं, उम्मीद करता हूं कि आप इसके तशफ़ी बख्श जवाबात देंगे इंशाअल्लाह। जी डॉक्टर साहब, मौजूदा दौर में मर्दाना कमजोरी के असबाब के ताल्लुक से मोहम्मद इफ्तिखारुद्दीन ने सवाल किया है याकुतपुरे से, पूछना चाहते हैं कि मौजूदा दौर में मर्दाना कमजोरी के क्या असबाब हैं? बड़ा अच्छा सवाल है भाई का। मर्दाना कमजोरी के दौरे हाजिर में क्या असबाब? नाजरीन व हाजरीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
میں پچھلے پروگرامز میں یہ بات بتا دیا تھا، پھر بھی یہ سوال آج ہے، ریپیٹ بار بار ہوگا. یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں آج ہوا پھر آنے والے پروگرام میں نہیں ہوگا. بالکل ہوگا، کیونکہ ہمارا پروگرام اسی لیے ڈیزائن کیا گیا ایسے سوالات آئے. اور جو اب تک نہ سنے ہوں ایسے سامعین کے لیے، ناظرین کے لیے نئے معلومات، یعنی کہ معلومات حاصل ہوں، ہیلتھ کانشیس ان کے اندر، ہیلتھ کے جو شعور ہے وہ بیدار ہو ان کے اندر. یہ بار بار آئے سوالات، اچھا ہے کہ میں بار بار بتاؤں، ریپیٹ کروں. ایسا ریپیٹ کرنے سے سوال پرانا نہیں ہوتا اور جواب پرانا نہیں ہوتا، کیونکہ مسائل ہے تو اس کا تذکرہ بھی ضروری ہے اور اس کا علاج بھی ضروری ہے اور سوال بھی ضروری ہے. ہاں، تو اب بھائی کا سوال ہے موجودہ دور میں، یعنی کہ دور حاضر میں اسباب کیا ہیں. بالکل صحیح ہے. آج سے 60-70 سال ہم جب پیچھے جاتے ہیں تو مردانہ کمزوری کے مسائل بہت کم تھے لوگوں میں. بہت کمزوری کے اور بانجھ پن کے مسائل نام کے برابر ہوا کرتے تھے، کیونکہ اس زمانے میں یعنی کہ پولوشن نہیں تھا، نہ ایئر پولوشن تھا، نہ جو سو واٹر پولوٹیڈ تھا، نہ کسی قسم کے غذاؤں میں پولوشن تھا، نہ ہی کسی قسم کی گندگی، کسی قسم کی عریانیت نہیں تھی معاشرے میں. آج اس سے ہٹ کے اس کے برعکس موجودہ دور میں جدھر دیکھو گندگی، بازار میں چلتی ہوئی ننگے اور ننگے لباس کی کمی کی عورتیں جو کم لباس پہن کے فنا کرتی ہیں، اور ایسی تصاویر جو پوسٹر کی صورت میں جگہ جگہ ہر گام پہ نظر آتے ہیں، اور ایسے فونز ہے آج کل لیٹسٹ اسمارٹ فونز جو ہر جیب میں ہیں، ہر مرد عورت کے جیب میں ہیں، جس کے اندر بنیادی فلمیں، فحش فلمیں ہوا کرتی ہیں، جس کو دیکھ کے بار بار نوجوان لڑکیاں جو انتہائی جو ہو سو کمزوری کے جو ہو سو دہانے پہ پہنچ جا رہے ہیں مردانہ طاقت میں. یہ ایسے پکچرز، ایسے فلمیں بار بار دیکھنے کی وجہ سے، ایسے مناظر جو نہیں دیکھنی چاہیے، جس کے بار بار دیکھنے کی وجہ سے فطری طور پہ جو ہارمونل امبیلنسنگ شروع ہو جاتا ہے اور جو سو بدن سے حرارت غریزہ خارج ہو جاتی ہے، کیونکہ زیادہ عریانیت سوچنے اور دیکھنے کی وجہ سے مادہ یعنی کہ پتلا ہو کے جریان کی شکل میں یا جو سو احتلام کی شکل میں جب مرد کیا یعنی کہ جسم سے بہنا شروع ہوتا ہے تو خون کی کمی، اعصاب میں کمزوری، مردانہ کمزوری، اعضائے رئیسہ کی کمزوری، جوانی میں بڑھاپا. اب سوال ایک ہے، میں اس کے جوابات کئی ہے. مثال کے طور پہ ابھی ہمارے بھائی صاحب فرما رہے تھے ماں باپ کو جو شرمندہ کر رہی ہے آج کی اولاد. بالکل 200% صحیح ہے بات. کیسے؟ اب میں بتاتا ہوں آپ کو. کئی ایسے نوجوان ہیں جو مشجنی کی وجہ سے شادی سے پہلے اپنی مردانہ طاقت کھو چکے ہیں اور کھو بھی رہے ہیں. ہمارا یہ پروگرام پہلی دفعہ انڈیا نہیں پوری دنیا میں سیکس پہ اگر کوئی پروگرام ہو رہا تو خاص طور پہ مسلم ٹی وی پہ، یہ ایسے معاشرے میں اس کا انتہائی ضرورت تھی. ایسے پروگرام کی جو ڈیزائن ہم لوگوں نے کیا ہے اس پروگرام کو ڈیزائن کیا ہے، تو اس کی وجہ سے ہمارے 34 اب تک ایپیسوڈز ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں میں اچھا خاصا شعور بیدار ہوا. اور کئی پیشنٹس جو فون کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب یہ پروگرام بہت اچھا رکھا آپ لوگوں نے، اور اس کی وجہ سے ہمارے بچوں کو ہم سمجھا سک رہے. اور جو ناظرین جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، میری یہ خواہش ہے کہ دوسروں کو بھی کہیں یہ ٹائم میں یہ پروگرام آتا لئیو، اور ہر جمعہ اور ہفتہ 11:30 سے 12:30 یہ پروگرام چلتا ہے ہمارا. اور اتوار اور پیر کو 12 تا 1 رات میں چلتا ہے پروگرام، یعنی کہ ریپیٹڈ پروگرام، ٹیلی کاسٹ ہوتا، لائیو نہیں رہتا، ریپیٹڈ ہوتا ہے. اور اگر چھوٹ بھی جائے 4 دن بھی آپ کو پروگرام چھوٹ بھی جائے تو یوٹیوب پہ اپلوڈ ہے. یوٹیوب پہ ڈاکٹر محمد ذوالفقار العسکری ماریے، TTV اردو ماریے، آپ کو پروگرام مل جائے گا. پورے 34-36 ایپیسوڈز ہوتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کوئی بھی ایپیسوڈ چاہ کے. تو بتانا میرا مقصد یہ ہے بھائی آج کل مردانہ کمزوری کے اسباب کیا ہے. مردانہ کمزوری تو یوں ہی نہیں آتی جوانی میں. اگر کوئی بول دیا صاحب مجھے یوں ہی آ گئی تو نہیں، یہ تو ہو ہی نہیں سکے گا. کوئی غیر فطری عمل کرتا ہو کثرت سے، اس صورت میں ہر مرد کو، کوئی بھی مرد ہو، ہر مرد کو مردانہ کمزوری آتی ہے. کیا ہو رہا ہے یہاں پہ؟ بچے لاشعور ہوتے ہیں 14, 15, 16 سال میں، جن کو سمجھانا ماں باپ انتہائی ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اب سن بلوغ کو پہنچنے کے بعد مادہ نکلنا شروع ہوتا ہے مردوں میں، تو جس کی وجہ سے جو جی ڈاکٹر صاحب ایک کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون اور کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے؟ محسن بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے محسن صاحب، کیا سوال کرنا چاہتے ہیں؟
अदाव से। हाँ साहब, ये मेरा मंडी। हाँ बोलिए भाई। हाँ साहब, उसमें थोड़ा शुगर है मेरे को ऑलरेडी। आपकी उम्र? मेरी उम्र साहब 54 है सर। 54 साहब। अच्छा ठीक है। क्या शुगर कब से है आपको? शुगर 10 ईयर सर। अच्छा ठीक है। खाने से पहले खाने के बाद कितनी है? और खाने से बोले साहब 190 है साहब। जी, खाने के बाद? आफ्टर खाने के बाद में साहब 290 220। साहब। अच्छा, क्या प्रॉब्लम क्या है शुगर की वजह से आपका? वो सेक्स में थोड़ा वीकनेस हो गया सर। ठीक है ठीक है। आप ठीक है, आप फोन रख दीजिए, मैं इंशाल्लाह आपको जवाब बता दूंगा। भाई का सवाल है, भाई की उम्र जो है सो 54 है और जो सो खाने से पहले 190 शुगर है, खाने के बाद 220 है। भाई जिसकी वजह से कमजोरी है, सबसे पहली बात यह बात बता दूं भाई आपको मैं, पहले बुढ़ापा हर मर्द को 45 साल से बुढ़ापा आता था, जिसको एंड्रोपास बोलते हैं, जिसमें सेक्स के हार्मोन्स, अजू को उठाने वाले, अजू को तनाव में लाने वाले हार्मोन्स होते हैं, टेस्टोस्टेरोन, वो हार्मोन्स कम हो जाना, जिसकी वजह से मर्दाना कमजोरी खुद ब खुद कम होती रहती। ये 45 साल के बाद हुआ करता है था। उसके बरक्स अब मर्दाना कमजोरी साहित्य इदारा ये बोल रहा है कि 30 साल के बाद ही शुरू हो जा रही। अगर शुगर ना होने की सूरत में भी, अगर शुगर होने की सूरत में सोने पे सुहागा, 45 साल से बुढ़ापा जब आ रहा, मान जाइए आपको, आप तो 54 है, ऊपर से जो आपको शुगर है, शुगर की वजह से भी मर्दाना कमजोरी आती। शुगर ज्यादा रहने की वजह से भी डायबिटिक इंपोर्टेंसी, यानी कि शुगर की वजह से नामर्दी भी आ सकती है। तो शुगर को आप खाने से पहले 100 रखें, खाने के बाद 140 रखें। वॉकिंग ज्यादा करें, सुबह खाने से पहले 1 घंटा, शाम में खाने के 1 घंटा, खाने के बाद 1 घंटा डेली वॉकिंग करें। और ग़िज़ाएं में कल भी एक प्रोग्राम में बताया था मैं, अपनी ग़िज़ाओं को दवाओं के मीज़ान के बराबर रखें। दवाओं का जो डोसेज होता है उसके बैलेंस में अपन ग़िज़ाएं रखें। दवाओं का डोज सपोज मान जाओ आपके 25% है, तो आप 25% ग़िज़ा को रख सकते हैं आप, या 20% रख सकते हैं, और 50% ग़िज़ा की अगर मकदार रखते हैं आप तो बैलेंस नहीं हो पाएगा। तो लिहाजा शुगर डोमिनेट करते रहेगी खून में। जब भी शुगर है, सेक्स के हार्मोन्स रिलीज नहीं होते, दिमाग इस काबिल नहीं रहता कि नहीं कर पाता, और अगर रिलीज भी हो जाए तो डिसएक्टिवेट, यानी कि काम नहीं करते। ग्लूकोज लेवल खून में जब भी ज्यादा है, मर्दाना ताकत काम नहीं करेगी। ये थ्योरी है, मगर यूनानी थ्योरी के मुताबिक आज़ाए रईसा को जो ताकत, जो एनर्जी होती है, उसको हरारत गरीजिया बोलते हैं। वो हरारत अगर शुगर के बढ़ने की वजह से, ज़ियाबतीस के बढ़ने की वजह से वो हरारत काम नहीं कर पाएगी। वो हरारत काम नहीं करने की वजह से दिमाग, दिल और जिगर जो आज़ाए रईसा होते हैं, वो अपने अफ़ाल सही तौर पे अंजाम नहीं देते। लिहाजा शुगर का नॉर्मल रहना बराबर है, ताकि इन आज़ा के, जो आज़ाए रईसा जिसको माना जाता है, उसके अफ़ाल मोतदिल हो, एतदाली पैरामीटर पे अंजाम हो, तो तभी जो सो आपको मर्दाना ताकत रहेगी, यानी कि अज़ू में तनाव आएगा। शुगर खाने से पहले 100 रहनी चाहिए, खाने के बाद 140 रहनी चाहिए। और अपने देखिए, याद रखिए, अगर किसी की शुगर बढ़ रही, किसी की शुगर अगर यानी कि दवाएं लेने के बाद भी अगर बढ़ते रही या बढ़ के रह रही, तो समझिए ऐसे, यानी कि ऐसे हम मरीजों में टाइप 2 से टाइप 1 में कन्वर्ट हो सकती है, यानी कि इंसुलिन डिपेंडेंट बन जाता है पेशेंट। लिहाजा गनीमत जानो टाइप 2 को, क्योंकि गोलियों से कंट्रोल हो रही, तो लिहाजा इसका ख्याल रखें कि डेली वॉकिंग करें। मैं कल भी बताया था प्रोग्राम में, अपने खत्मों को जहमत दें। लबलबे का ताल्लुक जहमत से है, पैंक्रियास के जो सेल्स स्टिमुलेट होते हैं जब हम चलते हैं, वो लबलबा स्टिमुलेट होता है, और जो सो बदन में एक हरारत पैदा होती है, जो खून में जमा हुआ ग्लूकोज जो होता है ना, वो जल के एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता। लिहाजा चलना जरूरी है। कभी कभी ऐसा होता है कि अपन दवा की मिकदार से ज्यादा जब मीठा कुछ खा लेते हैं, मान जाओ कभी खा लिए मजे की हालत में, दावत की हालत में खा लिए, उस दिन ज्यादा चलें, लिहाजा शुगर कंट्रोल रहेगी। शुगर आराम पसंद लोगों को शुगर जो सो, यानी कि अगर एतदाल से बढ़ रही तो समझिए कि दूसरे आजा, यही नहीं बोल रहा हूं, रेटिनोपैथी होता है, उसको नेफ्रोपैथी होता है, उसको जो है सो, और जो है सो खास तौर पे न्यूरोपैथी होता, पूरे आसाब मरना शुरू होते, साथ साथ में डायबिटिक इंपोर्टेंसी, मर्दाना कमजोरी भी आती है। तो लिहाजा
शुगर कोई भी उम्र में हो, आपको जवानी में हो, आपको बुढ़ापे में हो, खाने से पहले 100, खाने के बाद 140 रहनी चाहिए। डॉक्टर को दिखाइए, अगर दवाएं वाकई नाकाफी हो रही तो दवाओं का मीजान बढ़ाइए और इसका जो है सो ग़िज़ाओं की जो है सो मकदार घटाइए। डेली फिजिकल एक्टिविटी चलिए, इंशाअल्लाह ताला आपका शुगर जब नॉर्मल आता तो ताकत बहाल होती। तब भी उस सूरत में ताकत बहाल ना होए, पर्दाना ताकत ना आए, तो ऐसी सूरत में हमसे जरूर दवाखाने में मिलिए, इंशाअल्लाह ताला आपका मसला हल हो जाएगा। डॉक्टर साहब एक कॉलर को शामिल करेंगे, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब मैं अभी आपका ऑनलाइन देखा कार में हूँ, मैं ऑलरेडी दवा लिया, मैं हूँ दवाखाना है ना चारमीनार पे, जी वहां से दवा लिया मैं ऑलरेडी, जी ये शुगर की लिया, फिर वहां से दूसरे गोलियां दिए वो लोग, जी और वो तिला लगाओ बोल के दिए, जी। और उससे भी कोई फायदा नहीं होता। नहीं, एक काम करिए, देखिए कोई भी डॉक्टर अवामी हो या अस्करी दवाखाना हो, कोई डॉक्टर अगर दवा दिया होगा तो फिर दोबारा जाके डॉक्टर साहब से बोलिए, डॉक्टर साहब मैं दवा दिया तो बदल के दे सकते हो, उसमें कोई खराबी नहीं है ना। नहीं दिए साहब उन्होंने, जी जी उन्होंने दिए ऑलरेडी, फिर स्पेशल दिलाया, हमारे खानदानी दिलाया बोल के दिए, जी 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 वो दिला के मैं यूज करा। जी जी जी। देखिए एक बार फिर मैं क्या कहता हूं, एक बार आप फोन रख दीजिए, इंशाल्लाह मैं आपको तफसील समझाता हूं इंशाल्लाह। देखिए भाई, अक्सर लोगों को मेरे पास जो मरीज आते हैं बोलते हैं डॉक्टर साहब मैं फलाने डॉक्टर साहब के पास खाया, फलाने डॉक्टर साहब के पास खाया, साहब कोई रिस्पांस नहीं आया। मैं क्या बोलता हूं, अगर मैं भी किसी को दवा देता हूं, कोई मरीज मेरे पास आता है एक टाइम में, एक मिसाल के तौर पर यहां एक मिसाल दूंगा, किसी डॉक्टर के पास आप जाते हैं, डॉक्टर साहब बुखार आ गया, कोई अंग्रेजी डॉक्टर ही क्यों नहीं हो, डॉक्टर साहब मेरे को बुखार आ गया, दवाएं प्रिस्क्राइब तजवीज की जाती है, बुखार कम नहीं होगा 3 दिन के बाद, कोई डॉक्टर साहब के पास जाते हैं, डॉक्टर साहब फिर भी बुखार कम नहीं होगा, 3 दिन, फिर लिखे 6 दिन हो गए, डॉक्टर साहब 2 दफा दवाएं बदली, तो जब 3 दिन के बाद फिर दवा, तीसरी दफा जब जाते हैं तो दवा दिए, तो जब कम हो जाता, डॉक्टर को एक आइडिया आ जाता, डॉक्टर जो है वाकई दवा लगती। ये 2 दफा पहले डॉक्टर जो दवा लिखा उसने गलत नहीं लिखा, वो दवाएं आपके लिए काम नहीं करी, मौसर नहीं रही आपके लिए, तो तीसरी दफा लिखे दवा सही है, जो पिछली 2 दफा लिखे दवा गलत है, ऐसा नहीं होता। बाजों को डॉक्टर्स क्या करते, भाई आपको तीसरी दवा देने के बाद बाजों को अक्सर देखिए पेट में दर्द होता तो डॉक्टर दवा लिखता, नहीं कम हुआ डॉक्टर साहब, दूसरी दवा कम नहीं हुआ, तीसरी दवा कम हो गया, साहब ये दवा पहले लिख दी तो आप कितना अच्छा कास्ट। डॉक्टर को जब आइडिया आता कि आपका इसके आपके दवा के मिजाज के मुताबिक, आपके मिजाज और दवा की मिजाज यहां मिली, आपका मर्ज का इंशाअल्लाह अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इजाला हो गया। तो लिहाजा हम 1-2 दफा कोई देख के किसी डॉक्टर को दोष नहीं देखते, और मैं तो खासतौर पर यहां बैठ के किसी डॉक्टर को बुरा बोलने नहीं बैठा, क्वालिफाइड डॉक्टर है वो भी, और कोई भी डॉक्टर चाह के अपने दवाखाने को खराब नहीं करता। अगर मैं मेरे मरीजों को बोलूंगा अगर मेरे से कोई फायदा किसी को नहीं होता, 2 बार 3 बार आने के बाद भी मेरे पास फायदा नहीं हुआ किसी को, मुझे बदल दीजिए। मैं बोलता हूं, मेरे पास भी कोई फायदा ना हो तो मुझे बदल दिया, मगर मैं जरूर ये चाहूंगा मेरे मरीज की पहले करेक्ट डायग्नोसिस करना ये मेरा फर्ज है, उसके बाद करेक्ट उसकी दवा की जन के तशखीस सही है या नहीं है, फिर वो। जी डॉक्टर साहब एक कॉलर को शामिल करेंगे, देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो सवाल वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। भाई ये शुगर ये अभी हाल में आई हुई है मेरे को। जी भाई। जी मैं गोलियां खा रहा हूँ। जी भाई। अरे नॉर्मल तो है 270 है, 140 160 रह रही मेरे। नहीं, आपकी उम्र क्या है? 31 है। 31। खाने से पहले शुगर क्या है? 160 ऐसा मतलब। खाने के बाद? खाने के बाद कभी 270 कभी 140 ऐसा। अच्छा ठीक है, आपको मसला क्या है? मैं ड्राइवर हूँ साहब। नहीं, आपको क्या प्रॉब्लम क्या हो रहा? नहीं प्रॉब्लम तो कुछ भी नहीं हो रहा मेरे को। चलिए ठीक है भाई, आपको मैं बताता हूँ इंशाल्लाह, आप फोन रख दीजिए, इंशाल्लाह मैं आपको बताता हूँ, टीवी पे सुन लीजिए। भाई का एक सवाल है, आपको 31 है, शुगर है आपको, हाल में आई, खाने से पहले 160 है, खाने के बाद 270 है। भाई एक बात बता दूं मैं, खाने से पहले 100 110 से ज्यादा बढ़नी नहीं चाहिए शुगर, 100 खाने के बाद 140, तो आपकी मर्दाना ताकत और जो ताकत आमा यानी कि बदन की जो आम ताकत होती है पूरे खुआ, वो 2 बराबर रहते। अगर इससे हट के आपको बड़े यानी कि शुगर बढ़ी हुई है, आज आपकी जवानी है, कुछ भी नहीं महसूस हो रहा, एक 40 साल के बाद
पूरी मर्दाना ताकत खत्म मालूम हो सकती। इसलिए आप क्या करिए, शुगर के गोलियां डॉक्टर को दिखाइए, अच्छे डॉक्टर से मिलकर शुगर का इलाज शुरू करिए और अपने ग़िज़ाओं को कंट्रोल करिए, डेली वॉकिंग करिए। आज आपको शायद हो सकता है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, कल जरूर आएगा। शुगर को गैर मामूली, ये बीमारी को उसको यानी कि मामूली ना समझे, क्योंकि ये बीमारी जब तक कंट्रोल में रहती कोई आदमी का कुछ बिगाड़ नहीं सकती। अगर कंट्रोल से हटी तो इसका बहुत से नुकसान है इसके, तो लिहाजा आदमी को खोखला करने वाली बीमारी है। अगर कंट्रोल करे तो फिर कोई माने नहीं रखती है बीमारी। याद रखिए, हमारे पास कई मरीज है, हमारे पास एक खास तौर पे बड़े हजरत आते हैं जिनकी उम्र 90 साल है, उन्होंने बोलते हैं डॉक्टर साहब मेरे को 20 साल से मेरे को शुगर है, आज उनकी 70 साल यानी कि 70 साल से झेल रहे हैं शुगर को, तो उसके बाद भी सेहतमंद है। उन्होंने बोलते हैं डेली डॉक्टर साहब मैं 5 से 8 किलोमीटर चलता हूँ, 5 से 8 किलोमीटर डेली। अब अंदाजा लगाइए वो उम्र में आदमी डॉक्टर साहब मैं साइकिल भी चलाता हूँ, चलता हूँ। तो मैं बताना क्या चाह रहा हूँ, नौजवान हो या अधेड़ उम्र हो या बूढ़े हो, शुगर जिसको भी है वो चले जरूर डेली, और दोस्तों अपने ग़िज़ाओं को कंट्रोल करें और खासतौर पे दवाओं के डोसेज को अपने अंदर जो पैरामीटर्स है उसके मुवाफिक रखें। अगर आप ग़िज़ाएं बराबर नहीं लिए, ग़िज़ाएं अपने डोसेज से ज्यादा लिए, शुगर बढ़ती है, शुगर बढ़ने की वजह से ख्वाब भी कमजोर होते हैं, साथ साथ में मर्दाना कमजोरी बहुत ज्यादा होती है। लिहाजा भाई ये आम कमजोरी है तो फिर भी काम चल सकता, मगर मर्दाना कमजोरी के लिए इसलिए काम नहीं चलता, बीवी का हक भी अपने ऊपर है। लिहाजा बीवी कम से कम जबान से नहीं बोल सकी तो कम से कम दिल में तो समझेगी। लिहाजा अपना नहीं तो अपने बीवी का तो ख्याल रखिए कि उस पाक निकाह के जो पाक रिश्ता होता है उसका हक है, उसका अपना ख्याल रखिए, अपने सेहत को देखिए। भाई सेहत मुकद्दम है, पैसा रहो कल आ सकता जा सकता, पैसा गया भी तो कोई तकलीफ नहीं है, मगर सेहत गई तो फिर दोबारा आना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए लिहाजा आप लोग सब जो हो सब सेहत के लिए सेहत को मुकद्दम रखिए आप लोग। जी डॉक्टर साहब, मसीहुद्दीन सनत नगर से सवाल करते हैं कि शादीशुदा हैं, मनी की मकदार में कमी है और मर्दाना कमजोरी महसूस होती है। भाई का सवाल है, शादीशुदा है और मनी की मकदार में बहुत सी कमी है, तो भाई ने उम्र नहीं बताया शादी की, यानी कि कितनी मुद्दत हुई शादी हो के वो भी नहीं बताया उन्होंने। मगर ये एक बात तो जरूर ये बताता हूं मैं नाजरीन, मनी में अगर कमी हो रही तो समझिए फोतों में कमजोरी शुरू हो गई, फोतों की, क्योंकि वही कारखाना है जो मनी को बनाता और स्पर्म्स को बनाता। तो लिहाजा उन लोगों में जो शादी से पहले मुजजनी करना या औंधा सो के लज्जत हासिल करना, अपने आजू को दबा के लज्जत हासिल करना और यानी कि कसरत से मुजजनी करना, ऐसे लोगों में मनी की मकदार कम हो जाती, इफराज कम हो जाता, मनी की पैदाइश तवल्लुद जो मनी की जो मौलिद होती है, मनी की यानी कि अफजाइश जो होती है उसकी मकदार में कमी आ जाती है। 2 ml एक इजाकुलेशन में मनी की मकदार रहनी चाहिए। अगर वो कम हो रही तो ये समझिए कि मर्दाना कमजोरी भी साथ साथ में मरीज को लाहक हो रही है। अगर मर्दाना कमजोरी भी है तो मनी की कमजोरी कमी आती, मनी की कमी भी आ गई तो मर्दाना कमजोरी आती। तो लिहाजा मनी अपना गाढ़ापन खो देना और उसकी मकदार कम हो जाना इस बात की दलालत करती है कि मरीज मर्दाना कमजोरी की तरफ रवा दवा है। तो लिहाजा मनी कम हो रही, बल्कि खामोश ना बैठे, जरूर कोई हमसे मिले या कोई अपने नजरों में कोई काबिल हकीम है तो उससे मिले, अपना कामयाब इलाज कराएं। वरना इस बात की ये दलालत है, ये बात का अमर है, ये बात के आप में मर्दाना कमजोरी आ रही है। तो लिहाजा अब एक छोटी मोटी मिसाल देता हूं आपको, जब हम गाड़ी चलाते हैं अगर आयल खत्म हो गया तो कांटा इंडिकेट करता है भाई यहाँ पे आयल खत्म हो रहा। ऐसे ही जो मनी की मकदार इस बात की दलालत करती है भाई ताकत खत्म होने वाली है, मर्दाना ताकत यानी कि एकदम मादूम होने वाली है, थोड़े दिन के बाद आहिस्ता आहिस्ता खत्म होती रहती। लिहाजा मनी की कमी को और मनी के पतलेपन को और कसरत जिरियान को और कसरत एहतलाम को नजरअंदाज ना करें। ये मर्द को नामर्द बनाती और मर्द की ताकत को मादूम करने वाली बीमारियां अलामतें हैं, खासतौर पर अलामतें हैं। लिहाजा इससे चौकन्ना रहें, ऐसे बीमारियों से, ऐसे अलामतों से। जी डॉक्टर, एक और कॉलर हैं जिन्होंने व्हाट्सएप के जरिए सवाल किया है, सगीर अहमद यूसुफगढ़ा से। कसरत से मुश्तनी की आदत थी, अजू में टेढ़ापन है, कमजोरी महसूस है, शादी में रुकावट है, रहनुमाई फरमाए। ये भाई को कसरत से मुश्तनी की आदत है। यकीनन एक बात याद रखिए, अजू की जो साख्त है अल्लाह ताला बिल्कुल सीधी रखा, उसमें जो भी आदमी कसरत से मुश्तनी करता, कोई भी आदमी फितरत के खिलाफ जाके अपने अजू के हाथ को सौंप देता है
یعنی کہ ہاتھ سے کثرت یعنی کہ زور سے اس کو رگڑ دیتا ہے، رگڑنا شروع کرتا ہے، تو عضو اپنی ساخت کھو دیتا ہے، اور ساخت کے ساتھ ساتھ اپنی طاقت بھی کھو دیتا ہے۔ عضو سامنے کی طرف کبھی پتلا، کبھی پیچھے کی طرف پتلا، کبھی بیچ میں پتلا، کبھی عضو کسی طرف ٹیڑھا ہو جانا، کسی طرف جھک جانا، یہ سب عضو کی ساخت میں خرابیاں، مردانہ طاقت میں کمی، اور دھات میں مقدار میں کمی، اس کی رقت یعنی کہ اس کے قوام میں اس کا جو وسکاسٹی ہوتی ہے، گاڑا پن ہوتا ہے، اس میں رقت آ جاتی ہے، اس کی کمی آ جاتی ہے۔ یہ سب کب ہو رہا؟ ہم قدرت کے خلاف جا رہے ہیں تو ہو رہا، اگر قدرت کے خلاف نہیں جا رہے ہیں تو نہیں ہو رہا۔ تو لہٰذا ہر باپ کا فرض یہ ہے کہ بچہ جب جوان ہوتا ہے، 13، 14، 15 سال کا ہوتا ہے، تو برے صحبت میں نہ پڑنے دیں، اس کو برے دوستوں کے ساتھ نہ رہنے دیں، کیونکہ آج کل ہر دوست بیٹھے بیٹھے کوئی گندی فلمیں دکھاتا ہے، وہاں سے عادت بن جاتی ہے، اس کو عادت کیا بعد میں لت ہی لگ جاتی ہے، جو جا کے کہاں ختم ہوتی مردانہ کمزوری۔ جب شادی کی جب بات آتی، جب یہ بات سامنے آتی، جب سامنے آ گئی ہوتی، جب رسوائی بھی سامنے آ گئی ہوتی، تو لہٰذا رسوائی کے ساتھ ساتھ بھی میں یاد رکھیے، میں کل بھی پروگرام میں کہا تھا، آج بھی کہہ رہا ہوں میں، عورت ایک زمین کے مانند ہے، مرد ایک بیج کے مانند ہے۔ اگر بیج کمزور ہو تو جھاڑ کمزور ہوگا، اگر مرد طاقتور ہو یعنی کہ شوہر طاقتور ہو، مرد طاقتور ہو، یاد رکھو باپ طاقتور ہو تو بیٹا طاقتور نکلے گا، باپ کمزور ہو تو بیٹا کمزور نکلے گا۔ یاد رکھیے جیسا باپ ویسا بیٹا، تو لہٰذا باپ کو طاقتور ہونا چاہیے۔ باپ کی طاقت جو ہے پورے خاندان پہ اثر رکھتی ہے، آنے والی پوری نسل پہ اثر رکھتی ہے، کیونکہ اس کے بیٹے یعنی کہ اس کی نسل پروان چڑھتے رہتی ہے۔ تو لہٰذا باپ کا کمزور ہونا، اس کی اولاد کمزور ہونا، اس کی اولاد پھر کمزور ہونا، تو لہٰذا نسل آگے نہیں جا سکتی، بہت سے پرابلمس آتے۔ لہٰذا آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے، ہر باپ سے میں یہی کہوں گا، اپنے بچوں پہ جب جوان ہو جاتے ہیں 13، 14 سال سے 24 سال تک نظر رکھیں، اور کم یعنی کہ قانوناً جو شادی کی عمر ہے 21 سال میں شادی کریں، کیونکہ بڑھاپا اب 30 سال سے شروع ہو رہا ہے، غذائیں ایسے ہیں۔ تو نوجوانوں کو خاص طور پہ میں بولوں گا، ہمارے مسلمان معاشرے میں نہ جانے کیا کیا ہو رہا، لوگ میں ابھی سیٹل نہیں ہوا، میری معاشی حالت ٹھیک نہیں ہے، نہ جانے کیا کیا باتیں آتی ہیں، کیا کیا ہوتا ہے مجھے پتا نہیں، پر کیا سوچتے ہیں، مگر اللہ تعالیٰ رازق ہے، جہاں تک ہو سکے جوانی میں شادی کریں۔ جوانی کی اولاد طاقت اور مضبوط ہوتی ہے، بڑھاپے کی اولاد کمزور ہوتی ہے۔ میں یہ نہیں بولوں گا کہ بوڑھے اولاد نہ پیدا کریں، جوانی کے بنسبت بڑھاپے کے جوانی غنیمت جانو، جوانی کی اولاد بہترین طاقتور ہوتی ہے، اور خود بھی جو ہو سو ازدواجی زندگی کا لطف اٹھا سکتے، تو وقت پہ شادی کریں اور بری عادتوں سے گریز کریں۔ جی ڈاکٹر صاحب، ایک اور کالر ہے محمد اسماعیل شاستری پورم سے۔ سوال کیا ہے کہ ان کی عمر 45 ہے اور قریب جانے سے پہلے ہی انزال ہو جاتا ہے۔ یہ صورت انزال کی کیفیت ہے بھائی، قریب جانے سے پہلے ہی جب کسی کو انزال ہو جاتا ہے تو یہ مجزنی کی وجہ سے آئی ہوئی کیفیت ہے۔ جو آدمی شادی سے پہلے مجزنی کرتا ہو، اس کے اندر اس کے عضو کے اندر حساسیت اتنی بڑھ جاتی ہے کہ عورت کی قربت سے، عورت کے یعنی کہ ایک دم اس کے مقابل آنے سے آدمی کو جو ہے سو انزال ہو جاتا ہے۔ یہ منی میں رقت، منی میں گاڑا پن ختم ہو جاتا ہے، اور عضو کی حس ذکیل حس ہو جاتی ہے، عضو کی جلد، جس کی وجہ سے سرت انزال جیسی بیماری لاحق ہو جاتی ہے، اور فوتوں کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے، جس کی وجہ سے مردانہ کمزوری اور سرت انزال جیسی کیفیتیں ہو جاتی ہیں۔ میرے بھائی کو یہ مشورہ ہے، یہ جو کیفیت ہے، یہ جو سرت انزال کی یہ قابل علاج مرض ہے۔ مردانہ کمزوری بھی اس کے ساتھ ایسوسیٹ رہتی، ساتھ چلتے رہتی، اس میں ٹریول کرتے رہتی۔ یہ دو بھی قابل علاج امراض ہے کہ آپ دواخانے پہ ملیں انشاءاللہ تعالی، مردانہ کمزوری کا الحمدللہ کامیاب علاج ہوگا۔ گھبرائیے نہیں بھائی، بہت سے لوگ دیکھا میں یہ سمجھتے کہ اب اس کے بعد کوئی علاج ہی نہیں ہے، میں خاموش ہو جاتے ہیں اپنی زندگی کو ایسی ڈرتے یا بھیڑ سے لڑتے یا گھبراتے بھیڑ سے کتراتے کہ دور رہتے اپنی زندگی کو کاٹتے رہتے۔ میں ان لوگوں کو ڈنکے کی چوٹ پہ بولوں گا انشاءاللہ تعالی، مردانہ کمزوری کسی بھی علامت ہو، کسی بھی قسم کی مردانہ کمزوری ہو، تھوڑا سا ٹائم لگے گا مگر یہ بیماری چلے آئے گی، یہ کمزوری انشاءاللہ تعالی چلے آئے گی۔ اور مردانہ بانچ پن بھی ہو، یعنی کہ جراثیم میں کمی ہو کسی قسم کی، اور جو سو 20 سے پہلے خود کا اپنا انزال ہو جاتا ہو، کسی بھی وجہ سے مردانہ بانچ پن ہو، اس کا بھی الحمدللہ کامیاب علاج ہوگا۔ اگر کسی قسم کے شک و شبہات ہوں، کاؤنسلنگ کے ذریعے، علاج کے ذریعے انشاءاللہ دور کیے جائیں گے۔ آپ لوگ دواخانے پہ ضرور ملیے انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین، پروگرام شادی سے پہلے شادی کے بعد میں ڈاکٹر محمد ذوالفقار علی عسکری صاحب سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، آپ کے سوالات کا سلسلہ جاری رہے گا، لیکن یہاں لیں گے ایک چھوٹا سا وقفہ، اس یقین کے ساتھ کہ آپ کہیں نہیں جائیں گے۔
नाज़रीन, प्रोग्राम शादी से पहले शादी के बाद में दोबारा आपका खैर मकदम है। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब, MD यूनानी। वो आपके सवालात के जवाब दे रहे हैं और इस वक्त आप जैसा कि जानते हैं कि व्हाट्सएप के जरिए हमें काफ़ी सवालात मौसूल हो रहे हैं। इस वक्त भी काफ़ी सवालात हमारे पास हैं। नाज़रीन, व्हाट्सएप की सहूलत इसीलिए रखी गई है कि लोग जो शर्मिंदगी से या फिर किसी हिचकिचाहट की वजह से सवाल नहीं कर सकते, वो व्हाट्सएप के जरिए सवाल करते हैं। और उमूमन देखा जा रहा है कि ज्यादातर फोन कॉल्स के बजाय व्हाट्सएप के जरिए ज्यादा हमें रिस्पांस मिल रहा है। लोग शर्मिंदगी और हिचकिचाहट से ही सही, लेकिन अपने अमराज से मुतालिक, अपनी पेचीदगियों से मुतालिक सवालात कर रहे हैं। डॉक्टर जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब इसके तशफ़ी बख्श जवाब दे रहे हैं। डॉक्टर साहब, इब्तिदा में, हमारी गुफ्तगू की इब्तिदा में एक कॉलर ने याकुतपुरे से इफ्तिखारुद्दीन ने सवाल किया था कि मौजूदा दौर में मर्दाना कमजोरी के क्या असबाब हैं। तो इस सिलसिले में बातचीत चल रही थी, आप तो उसके बाद फिर कॉलर्स आ गए, लेकिन ये सवाल अधूरा रह गया है। फिर उनका तकाजा है, व्हाट्सएप के जरिए उन्होंने हमें फिर एक मरतबा इस तरफ मुतवज्जो करवाया है कि इनके सवाल के ताल्लुक से थोड़ा वजाहत करें ताकि नौजवान नस्ल में भी इस ताल्लुक से बेदारी पैदा हो। भाई ये सवाल अधूरा था, ब्रेक के बाद इंशाअल्लाह ताला इसको तफसील पूरी फिर इंशाअल्लाह ताला अधूरा सवाल का जवाब है ये। भाई सवाल क्या था, मौजूदा दौर में दौरे हाजिर में मर्दाना कमजोरी के असबाब। भाई आज देखिए नाजरीन, मैं ही नहीं, हर फर्द ये बात जानता है कि हर तरफ उरियानियत, दंगापन फैला हुआ है। हर मर्द को जो सो इतनी उरियानियत है, मैं मेरे लिए नहीं, हर नौजवान के लिए, हर आदमी के लिए, मर्द आदमी के लिए बात जरूर कहूंगा, आंखों का जिना आम होते जा रहा है। नहीं चाहते हुए भी ऐसी चीज अगर नजर पड़ जाती, आदमी के पीछे, हर आदमी के पीछे शैतान लगा हुआ है। डॉक्टर साहब, इस मसले पे हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन एक कॉलर को शामिल करेंगे, देखते हैं कौन कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी फरमाइए मोहतरमा, कौन और कहां से? जी डॉक्टर साहब से मुझे ये पूछना था कि मेरा 6 साल का बेटा है, पढ़ता है मगर फिर भूल जाता है वो। जी मालूम नहीं क्यों ऐसा होता है, शुरू से ही। अभी से लोगों तो फर्स्ट क्लास में जाने का था, मगर उसको एक क्लास पीछे करके ही यूकेजी में ही ले लिया। जी जी ठीक है मोहतरमा, एक सवाल है मेरा, वो पढ़ने की चीजें ही भूलता है या कोई दूसरी चीजें भी भूलता है? पढ़ने की चीजें ही भूलता है। चलिए तो मैं बता देता हूं आपको, आपका सवाल का जवाब मिल जाएगा। हमारे पास एक पेशेंट ऐसा है कि एक माँ अपने बेटे को ले आई थी मेरे पास भी। वो बच्चे की उम्र भी 11 साल थी। वो बोलती डॉक्टर साहब ये हर चीज भूल जाता है, यानी कि पढ़ता तो भूल जाता। तो मैंने उसे बैठे बैठे मजाहिया तौर पे, बेटा तुम जो सो फलानी पिक्चर देखी क्या? हाँ देखी। तो मैं बोला शाहरुख खान पिक्चर में मर जाता, कोसे कब इंट्रोल से पहले मरता है इंट्रोल के बाद मरता, क्या पूछा हूं? तो नहीं डॉक्टर साहब आपने देखे होंगे पिक्चर, इंट्रोल से शाहरुख खान पिक्चर में मरता ही नहीं। अरे मैं बोला पिक्चर में मर जाता बाबा। नहीं शाहरुख खान मरता ही नहीं, आप पिक्चर सही नहीं देखे। तो मुझे इस बात का अंदाजा लग गया था कि बच्चा जो भी चीज, बच्चे उमूमन पढ़ाई की तरफ अदम दिलचस्पी रखते, कोई दिलचस्पी से पढ़ते तो याद रहता, अगर दिलचस्पी नहीं लेते उसको चीज याद नहीं रहती। देखिए हम भी कई दफा पेपरों को पढ़ते रहते, किताबों में कोई किताब पढ़ना चाह रहे हैं, पेपर पढ़ना चाह रहे हैं, तो हम गौर से नहीं पढ़ते। हमको मतलूबा जो चीज होती है हम जो उसको गौर से पढ़ते हैं तो याद रहती, जो गैर मतलूबा होती है वो याद नहीं रहती। लिहाजा जो आदमी इंटरेस्ट नहीं लेता, जो बच्चा या बड़ा कोई भी हो पढ़ाई में अदम दिलचस्पी रखता हो शख्स, तो उसको याददाश्त कमजोर नहीं कहा जाता, उसको अदम दिलचस्पी का मुजाहरा कहा जा सकता है। उसको याददाश्त पे मत लीजिए, आपके बच्चे का रुझान बनाइए, तवज्जो दिलाइए पढ़ने के लिए, पढ़ने का एहसास दिलाइए। मैं एक बात बता दूं मोहतरम, मेरे वालिद मोहतरम, मेरा अपना जाती मेरा बचपन का वाक़ा सुनाता हूं। मैं भी अक्सर यानी कि ध्यान नहीं दिया करता था पढ़ाई पर। जब भी मेरे वालिद मोहतरम बोलते थे एग्जाम है या इम्तिहान सामने है, पढ़ा करो बोलते थे। हम तो खेला करते थे, शऊर नहीं रहता था, बचपन में खेला करते थे। वालिद साहब एक बात बोलते थे, आज भी याद है मुझे, कम से कम अपने टेबल पे किताब तो रख दो, वो याद दिलाएगी तुम्हें, जब भी नजर पड़ेगी तो याद दिलाएगी मुझे पढ़ना है। तो लिहाजा कोई ना कोई चीज याद दिलाती, याद रहता इंसान को, मगर एहसास दिलाने वाली चीज होती है। माँ बाप इस बात का एहसास दिलाएं, बेटा पढ़े, अगर नहीं पढ़े तो माशरे में कोई कदर नहीं होती, कोई हैसियत का हामिल नहीं होता आदमी। इस बात को बार बार एहसास दिलाएं, जिसकी वजह से तवज्जो से पढ़ेगा बच्चा और उसको इंशाअल्लाह ताला याद रहेगा। इसको याददाश्त का कमजोर होना नहीं समझा जाता, ना ये बीमारी है, तो लिहाजा तवज्जो दिलाइए। जी डॉक्टर साहब,
ڈاکٹر صاحب سوال تھا کہ موجودہ دور میں مردانہ کمزوری کے اسباب کیا ہیں، اس تعلق سے آپ بات چیت کر رہے تھے، لیکن ایک سوال میرے ذہن میں یہ آیا کہ کیا اوریانیت سب سے زیادہ آج کا دور جو ہے اوریانیت کا دور کہا جاتا ہے، جی اوریانیت کیا مردانہ کمزوری کے سبب بنتی ہے؟ بالکل 16 سال سے 15 سال سے 14 سال کی عمر سے لے کر 40 سال کی عمر تک یا اسے آگے بھی، خاص طور پر 14 سال اسکول لائف کے جو بچے ہیں، جی 15 سال ہے جی 14 سال ہے، یہاں سے ان کے متاثر ہونے کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، تو کیا یہ مردانہ کمزوری کے اسباب کیا ان کی عمر تک پہنچنے تک 20-22 سال 25 سال تک ان کی یہ کیفیت برقرار رہتی ہے، یا پھر ان کی جو مردانہ طاقت ہے اس میں کمزوری محسوس کر سکتے ہیں، یا آگے ان کو اس کے منفی اثرات ہو سکتے ہیں؟ بھائی کا سوال ہے، بہت اچھا سوال ہے یہ بھائی، میرے من میں تھا کاش کوئی سوال ایسا ہے، کبھی سوچتا تھا، آ گیا آج بھائی سوال کر لیے تو میں اس کا جواب یہ دوں گا۔ بھائی اوریانیت کا مطلب ننگا پن، عورتیں اپنے جسم کو یعنی کہ کم لباس میں یا ٹائٹ ساخت والے کپڑے پہن کر اپنے ساخت کو ظاہر کرنا، یہ اوریانیت سمجھا جاتا ہے۔ تو یہ نوجوانوں میں کیا، یہ کہاں تک متاثر کرتی ہے نوجوانوں میں؟ یاد رکھیے اللہ کے رسول آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حدیث مبارک ہے، بدنگاہی زنا کی پہلی سیڑھی ہے۔ بھائی نگاہ اگر پردے والی عورت پہ پڑے تو اس کو برا خیال نہیں آئے گا، کیونکہ پردے میں ہے، نہ اس کی حیت نظر آ رہی نہ اس کی جسامت نظر آ رہی۔ ننگی عورت پہ جب نظر پڑتی ہے تو اس کے اندر جذبات جاگ جاتے ہیں، شہوت جاگ جاتی ہے، زنا نہیں بھی کرتا ہے تو زنا کی اسے کیفیت آ جاتی ہے، زنا کی نیت آ جاتی ہے۔ یہ اس کو اکسانے والے کون ہیں؟ یہ ننگا پن ہے۔ اگر معاشرے میں ننگا پن آ گیا تو لہٰذا آدمی زنا نہیں کر سکتا، زبردستی بھی نہیں کر سکتا، تو مزدری شروع کرے گا۔ مزدری شروع کرنا، جو مزدری ہے خود لذت یعنی کہ اپنے ہاتھ سے لذت حاصل کرنا، تو یہاں سے مردانہ کمزوری شروع ہونا شروع ہو جائے گی، مردانہ طاقت ختم ہونا شروع ہو جائے گی۔ یہ کس نے کیا؟ عورتوں کا ننگا پن، عورتوں کی تصاویر، پوسٹرز، فلمیں، یہ عام جب ہو گئیں، یہ عام ہونے کی وجہ سے مردانہ کمزوری بھی عام ہوتے جا رہی، حیا آنکھوں سے اڑتے جا رہی، شرم و حیا جس کو کہا جاتا ہے نا، آنکھوں سے دماغ سے اڑتے جا رہی ہے، کوئی بات ہی نہیں ہے، ڈائریکٹ بات ہو رہی لین دین کی، ایسی بات ہوتی ہے نوجوانوں میں اور لڑکیوں میں، حیا کی کوئی بات، کوئی پردہ نہیں رہا اس معاملے میں۔ ایک واقعہ میرے دواخانے کا میں آپ کو بیان کرنا مناسب سمجھوں گا۔ ایک بڑے حضرت، ایک بہت عمر رسیدہ آدمی 74 سال کے میرے دواخانے پہ آئے، جو بڑے کانپتے ہانپتے ہوئے اپنی بے ساکھی کے ساتھ میرے روم میں جب داخل ہو رہے تھے، میں نے پوچھا چچا یہ عمر میں کیا ضرورت ہے آپ کو مردانہ طاقت کی؟ تو انہوں نے فرمایا بیٹا پہلے بیٹھنے تو دے مجھے۔ تو ٹھیک ہے بیٹھیے آپ۔ بولے ملا چچا کیا بات ہے، یہ عمر میں آپ کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ میاں بابا میں طاقت کیا سے نہیں آیا، پہلے میری بات تو سنو۔ کیا؟ بولیے فرمائیے کیا بات ہے؟ وہ بولتے ہیں ڈاکٹر صاحب میری بیوی مر کے 3 مہینے ہو گیا اور میرے مردانہ طاقت اتنی ہے خوا کہ میں پریشان ہوں، طاقت کم کرنے کے لیے مجھے دوائیں دو۔ 74 سال میں ایک بڑے حضرت، ایک بڑی عمر والے صاحب یہ بات کہتے ہیں میرے پاس آ کے، مردانہ طاقت میں بہت زیادہ ہے بیٹا، میں شہوت کنٹرول نہیں کر سکتا ہوں، بیوی کا انتقال ہو گیا، مجھے طاقت کمی کے لیے، اپنی شہوت کو کم کرنے کے لیے کوئی دوائیں دو بیٹا۔ تو میں دنگ و شنگ رہ گیا۔ نوجوان ہمارے پاس علاج کے لیے آ رہے ہیں، 25 سال والے، 20 سال والے، 18 سال والے، 30-35 سال والے، 45 سال والے، 50 سال کے اندر کئی مرد حضرات زیر علاج میرے پاس ہے، اور 74 سال والے ایک بڑا آدمی میرے بول رہا کہ مجھے آ کے یہ بتا رہا کہ ڈاکٹر صاحب میرے پاس طاقت اتنی ہے کہ میں برداشت نہیں کر سک رہا ہوں۔ میں ایک بات پوچھا، چچا ایسے مخاطب ہو کے پوچھا آپ کیا کھاتے تھے، آپ بتائیے آپ کی خاص کچھ غذا ہوا کرتی تھی کیا؟ انہوں نے بتایا بیٹا میرے بچے پورے 12 بچے، میری بیوی کا انتقال ہو گیا 3 مہینے، میری عمر 74 سال، میری بیوی کی عمر جو ہے سب 68 ایئرس کچھ تھے۔ تو یہ خاص بات کیا تھی آپ کی طاقت کا راز کیا ہے؟ تو انہوں نے ایک ہی بات فرمایا بیٹا میرے 12 بچے مگر میری بیوی مرنے تک میں نے اس کی شرمگاہ نہیں دیکھی، نہ اس نے میری شرمگاہ دیکھی۔ یہ جملہ تھا بڑے میاں کا، یاد ہے مجھے آدمی، اس کا 70 مہینے نہیں دیکھی۔ تو اندازہ لگاؤ یعنی کہ اپنے بیویوں سے بھی لوگ جو اپنے بیویوں کے 70 کو نہیں دیکھتے۔ یاد رکھیے اوریانیت اتنی ہو گئی کہ نہیں چاہتے بھی دیکھنا پڑ رہا، نہیں چاہتے بھی نوجوان کمزور ہیں، تو لہٰذا اوریانیت ننگا پن جو ہے اس سے باز آئیں۔ کوئی
کوئی آنکھوں کے سامنے آتا ہے تو آپ نے نظروں کو پھیر لیں, کوئی بار بار خاص طور پہ ویڈیوز پہ, خاص طور پہ موبائل پہ, خاص طور پہ انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے جو نوجوان دیکھ رہے ہیں یہ مردانہ کمزوری کا شکار بن رہے ہیں. ایسے لوگوں سے میری ایک ہی بات ہے, ایک ہی میری جو ہے سو بنتی ہے ایسے لوگوں سے, ایسے نوجوانوں سے, بھائی ان چیزوں سے دور رہیے, ورنہ جو سو ایک دن لا کے مردانہ کمزوری کے چوراہا پہ تم کو کھڑا کر دے گی اور بیوی کے سامنے رسوا کرے گی. لہذا مردانہ طاقت کو بچا کے رکھیے. اگر آپ ڈاکٹر صاحب ایک کالر کو شامل کریں گے, دیکھتے ہیں کالر کہاں سے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام. ڈاکٹر حیدرآباد سے محسن بات کروں. ہاں بولیے. اس سے پہلے ڈاکٹر صاحب سے بات کرا میں بھی, جی بولیے. تو صاحب کل آ کے پرسنل ملتا ہوں. جی بھائی ضرور. کل آ کے پرسنل ملتا ہوں. چلیے ٹھیک ہے, کل تو شاید. باتیں الگ ہے سب. جی جی چلیے ٹھیک ہے انشاءاللہ. ٹھیک ٹھیک جی ڈاکٹر صاحب. جی. اب تو ہاں اوریانیت کے بھائی کا ایک سوال تھا, پہلے کیا تھا, وہ مردانہ کمزوری کے موجودہ دور میں کیا اسباب ہیں. بھائی جو سوال تھا اسباب میں یہی سوال ہے جو ننگا پن ہے. ننگا پن کا بار بار دیکھیے مردانہ کمزوری کیوں آتی ہے اکثر لوگوں کو نہیں معلوم. بھائی بلو فلمیں دیکھنے کی وجہ سے کیا ہوتا یہ کہ بارہا عزم تناؤ آتا چلے آتا, عزم تناؤ آتا چلے آتا. ایک وقت ایسا آتا کہ جب بیوی سامنے آ گئی ہو تو عزم تناؤ آنا ختم ہو جاتا, کیونکہ ہارمونس امبیلنسنگ شروع ہو جاتی ہے. لنگا پن اتنا دیکھنے کی وجہ سے, ننگی فلمیں اتنی دیکھنے کی وجہ سے جب بیوی آتی ہے تو وہ احساس ختم ہو جاتا ہے. تو لہٰذا ایسے لوگوں کے اندر اوریانیت کا جو زیادہ نظارہ کرتے ہیں, اوریانیت کا جو نظارہ کا مطلب گندی فلمیں دیکھتے ہیں, گندی گفتگو کرتے ہیں, گندی باتیں کرتے ہیں, اکثر و بیشتر دوستوں میں ایسا ہوا کرتا ہے. ایسے لوگوں کے اندر مردانہ کمزوری بہت جلدی آتی ہے. اور جیسے ایکچوئل میں ایک بات بتا دوں ناظرین, مردوں میں خاص طور پہ عورت کے احساس سے عزم تناؤ آنا, اس کو بولتے مردانہ طاقت. عورت قریب آنے کے بعد بھی طاقت نہ آئے تو یہ مردانہ کمزوری نہیں, بالکل نامردی مانی جاتی ہے. کہ دخول کے قابل نہ رہے, مباشرت کے قابل نہ ہے تو یہ نامردی کہا جاتا ہے. 30% اگر طاقت بھی رہ جائے مردوں میں, یہ نامردی میں ڈالا جاتا ہے. 50% سے اوپر مردانہ طاقت رہنی چاہیے. 100% مردانہ طاقت اچھی مباشرت کا حامل ہوتا ہے وہ شخص. یاد رکھیے جتنی مردانہ طاقت ہوتی ہے اتنے قوی بچے پیدا ہوتے ہیں. جتنی مردانہ طاقت ہوتی ہے آپ کی ازدواجی زندگی اتنی خوش و خرم ہوتی ہے, خوشحال ہوتی ہے. اور مرد خوش و خرم ہوتا ہے تاکہ اس کی ازدواجی زندگی کا اثر پروفیشن پہ پڑتا ہے. پروفیشن سے اگر متاثر ہو گیا تو اس کاروباری متاثر ہوتا ہے. یاد رکھیے باہر جانے والوں کا اکثر دیکھیے, باہر جب کوئی آدمی باہر جاتا ہے تو اس کا میڈیکل ٹیسٹ ہوتا ہے تاکہ وہ ماحول کو خراب نہ کریں. مردانہ طاقت کا بھی اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے. تو لہٰذا نامردوں کو باہر نہیں بھیجا جاتا تاکہ ماحول خراب نہ ہو اس کی وجہ سے, بلکہ مردانہ طاقت کئی چیزوں پہ جو ہے سو اس کی کامیابی پر منحصر ہوتی ہے, طاقت پہ اوپر. یاد رکھیے لہٰذا یہ طاقت آپ کی نسل پروان کرتی, آپ کو جو ہے سو دنیا میں آپ کے بزنس میں کامیاب و کامرانی پہ چڑھاتی ہے. اگر طاقت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے آپ کے پاس. جی ڈاکٹر صاحب عمران نامی ایک کالر ہے جنہوں نے لکھا ہے کہ ہم سے پوچھا ہے کہ مردانہ کمزوری تھی انہیں اور مردانہ طاقت کے لیے انہوں نے آیورویدک دواؤں کا استعمال کیا ہے, اس سے کچھ مسائل پیدا ہوئے ہیں, اس کے منفی اثرات ہوئے. بھائی کسی کے پاس دوا استعمال کیا عمران بھائی نے, اب وہ بھائی میں ایک بات بتاتا ہوں, یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے حکیم اور ڈاکٹر کو انتخاب کرنے کا. سب سے بڑا مسئلہ ہے لوگوں کے اندر. بھائی ایک بات یاد رکھیے ناظرین, کبھی بھی اپنے آپ کو دکھانا ہے یا اپنے صحت کے لیے اپنے آپ کو سونپنا ہے, اپنے علاج کے لیے کسی ڈاکٹر کو سونپنا ہے اپنے آپ کو, تو یاد رکھیے قابل ڈاکٹر کا انتخاب کریے. پہلے زمانے میں RMPs ہوا کرتے تھے, جب ڈاکٹروں کی تعداد کم تھی تو RMPs کو دیا کرتے تھے. مانا کہ RMPs قابل قدر ہوا کرتے تھے, ان کی خدمات بہت سی تھی. ہمدرد جیسی کمپنی کو سالوں تک انہوں نے یعنی کہ چلنے کے قابل رکھا ہے. جب یونانی حکمہ یعنی کہ گریجویٹ نہیں ہوا کرتے تھے ان دنوں میں RMPs چلایا کرتے تھے. حیدرآباد, خاص طور پر حیدرآباد کی بات کر رہا ہوں میں, حیدرآباد میں اتنے پرانے RMPs تھے بوڑھے, تو الحمدللہ ان لوگوں کی خدمات بھی قابل قدر ہے ہمارے لیے. اور بہت سے یعنی کہ بہت سال
اب حکماں تو اب گریجویٹ تو 30-40 سال سے آ رہے ہیں, اس سے پہلے یونانی حکماں نے ہمدرد کو اتنا پالا پوسا ہے, ہمدرد کمپنی کو. ہم ان لوگوں کے مشکور ہیں, ان لوگوں کی خدمت. کئی بزرگ تو جو سو گزر گئے. اور یاد رکھیے آج جو قابل ڈاکٹر ہیں, یونانی میں ایلوپیتھک دکھانا چاہ رہا تو کوئی ان کا اپنا ذاتی معاملہ ہے. یونانی میں جو قابل ڈاکٹرز ہیں, خاص طور پہ یونانی کا ذکر یہاں اس لیے آ رہا, مردانہ کمزوری کا پرماننٹ کیا مستقل علاج, ون ٹائم ٹریٹمنٹ, ایک دفعہ کا ٹریٹمنٹ, بار بار نہیں. یہاں ایسا نہیں ہے دوا کھاؤ طاقت آئے گی بستر ہوگا, دوا چھوڑ دو طاقت چلی آئے گی بستر نہیں ہوگا. یہ ایسا معاملہ نہیں ہے. یہاں ایک دفعہ علاج, پھر اس کے بعد طاقت مستقل طور پہ. اس کے بعد پیشنٹ کو بتا دیا جائے گا کب کب بستر کرنا چاہیے, کب کب بستر نہیں کرنا چاہیے. تو اپنی غلطیاں جو ماضی میں کی تھی وہ غلطیوں کا ازالہ, پھر یعنی کہ علاج سے ازالہ ہو جائے گا, پھر اس کا اعادہ نہیں ہوگا, اس کو ریپیٹ نہیں کیا جائے گا. تو لہٰذا پھر مردانہ کمزوری نہیں آئے گی. بیوی کے ساتھ ازدواجی زندگی کیسا گزاریں, کتنی دفعہ بستر کریں, کب کب کریں, یہ حکایات پیش کی جائیں گی, یعنی کہ بتا دی جائے گی مریض کو. تو لہٰذا ون ٹائم ٹریٹمنٹ ہے. تو ہمارے جتنے ناظرین ہیں, میں یہ بات بتا دوں, مردانہ کمزوری کا ون ٹائم ٹریٹمنٹ ہے, وہ بھی کامیاب علاج ہے الحمدللہ. اگر عضو کی ساخت بھی خراب ہو گئی ہو, یعنی کہ بجزنی کی وجہ سے عضو کی ساخت بھی خراب ہو گئی ہو, تو وہ درست ہو جاتی ہے. ٹیڑھا پن بھی ہو گیا تو وہ بھی درست ہو جاتا ہے. منی میں پتلا پن بھی آ گیا تو وہ بھی درست ہو جاتا ہے. منی کی مقدار بھی کم ہو گئی ہو تو وہ بھی درست ہو جاتی ہے. اور منی میں جراثیم کی کمی, ان کی تعداد کی کمی ہو جائے تو وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. اور منی کے جراثیم کی حرکت, جس کو موڈلٹی کہا جاتا ہے, وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. مردانہ کمزوری کے متعلق کتنے آپ کی علامتیں ہیں, کتنی شکایتیں ہیں, کتنی بیماریاں ہیں, الحمدللہ پورے کامیاب علاج, وہ پورے امراض کا کامیاب علاج ہوگا. آپ کسی قسم کی کمزوری ہے, بلا جھجک بلا شبہ دواخانے پہ ملیے. میرے پیچھے جو نمبرز ہیں وہ نمبر پہ فون کریے, آپ کو ایڈریس بتایا جائے گا, ٹائمنگ بتایا جائیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب علاج کے لیے ملیے, حصول اولاد کے لیے بھی, مردانہ باندھ پن کے لیے بھی. بھائی میں یہ پروگرام میں خاص طور پہ ان مردوں سے, ان نوجوانوں سے میں یعنی کہ مخاطب ہوں جو اپنی کمزوری رہنے کے باوجود بھی کوئی ڈاکٹر سے اپنے آپ کو دکھانا پسند نہیں کرتے. بیوی کے سامنے رسوا ہوئیں گے, ذلیل ہو جائیں گے, لڑ لیں گے, مگر اپنے آپ کو کئی بیویاں میرے پاس آتے, ڈاکٹر صاحب ہمارے میاں کو دوا دے دو, وہ آنا پسند نہیں کرتے. ڈاکٹر صاحب آپ دوا دے دو, میرے شوہر آپ کے پاس آنا چہرہ دکھانا پسند نہیں کرتے, شرماتے, ہچکچاتے, مایوب بات سمجھتے. بھائی ایسی کیا مایوب بات ہے, کمزوری آ گئی تو بیوی کے سامنے رسوا ہونا پسند کریں گے, ڈاکٹر کے سامنے آ کے شیئر کر کے اپنا علاج کیوں نہیں کریں گے؟ اپنے درد کو, یعنی کہ اپنی بیماری کو آپ ڈاکٹر سے شیئر کریں گے تو ڈاکٹر اپنی دوا یعنی کہ تشخیص کرے گا, تجویز کرے گا, آپ کا کامیاب علاج ہوگا. بجائے اس کے چھپ رہے ہیں آپ, تو آپ کا مرض بڑھ رہا. میرا اپنا کچھ بھی نہیں جائے گا نا, آپ کا مرض بڑھتے جائے گا, کمزوری بڑھتے جائے گی, آپ کے مسائل بڑھتے جائیں گے. تو لہٰذا کسی کو بھی اگر مردانہ کسی قسم کی کمزوری ہو, عضو میں کسی قسم کی ساخت میں کمی ہو, ساخت میں کسی قسم کی جو سو یعنی کہ اس کی ساخت کھو گئی ہو, ساخت میں ٹیڑھا پن آ گیا ہو, فوتوں میں جھول آ گیا ہے, فوتے لٹک گئے ہوں, یعنی ایسی صورت میں آپ ضرور مجھ سے ملیے. الحمدللہ مردانہ کمزوری کا کامیاب علاج ہوتا ہے. میں یقین دلاؤں گا آپ لوگوں کو انشاءاللہ. کسی بھی عمر میں اگر شوگر والوں کو شوگر نارمل بھی رہتی ہے تو ایسے بھائیوں سے میری ایک گزارش ہے, جیسا آنکھ کمزور ہوتے ہیں, جیسے کان کمزور ہوتے ہیں, جیسے اعصاب کمزور ہوتے ہیں, ویسے مردانہ کمزوری بھی ہوتی ہے, وہ بھی قابل علاج ہوتی ہے. کوئی ایسا مرض نہیں ہے جو علاج نہیں ہوتا. ہمارے پاس تو ایسی مثالیں ہیں کمزوری کے, مردانہ کمزوری کے, میں ٹی وی پہ بتا نہیں سکتا. ابھی ایک بڑے میاں کا میں واقعہ سنا تھا, ایسے کئی واقعات تھے, میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. مگر کہیں حیا کا معاملہ آتا ہے, کہیں ہچکچاہٹ کا معاملہ آتا ہے, کہیں خواتین دیکھتے رہتے ہیں, اسی لیے اس معاملے کو پورے طور پہ واضح طور پہ پلیٹ فارم نہیں بنا سکتا. میں ایسے مردوں کے لیے بولوں گا, اگر کسی قسم کی کتنی بھی کمزوری ہے, کسی وجہ سے بھائی ہو, چاہے کوئی حکیم کے پاس دوا کھا کے آپ کا علاج فیل بھی ہو گیا ہو, آپ مایوس نہ بیٹھیں. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ خود تم کوئی کسر نہ چھوڑو اپنے علاج میں. ضرور اللہ تعالیٰ نہ جانے علاج اپنی شفا کہاں رکھا نہیں معلوم. ضرور آپ لوگوں کو کسی قسم کی کمی ہے تو بھائی علاج کرانا نہیں کرانا دوسری بات ہے. مجھ سے ملیں, مشورہ کریں, تو میں مشورہ تو دوں گا نا, کیا ہوں گا نہیں ہوں گا, وہ تو کیا ہوں گا. بھائی ڈاکٹر صاحب یاد رکھیے, ڈاکٹر کے پاس جب بھی جاتے ہیں, ڈاکٹر صاحب میری یہ بیماری ہے, میں اپنے ہاتھ آپ کو سونپ دیا, آپ میرا علاج کریے. تو ڈاکٹر اتنا متاثر ہوتا, بندہ میرے بھروسہ کر کے, اللہ کے بعد میرے پہ بھروسہ کر کے آیا, ضرور میں اس کو اچھا کروں. میں تو یہ سوچتا ہوں, میرے پاس کوئی آیا تو ضرور سوچتا ہوں, مگر میرے پاس کوئی غصے والا آ گیا, ہارٹ اٹھ کرنے والا, تو میں اس کو نہیں دیکھنے والا ہوں. میری فطرت ہے, میرے پہ اگر میرے کوئی مریض آ کے محبت سے مجھ سے پیش آتا تو
पूरा उसका हो जाता हूं मैं, उसके लिए पूरा उसका हिमायती बन जाता हूं मैं, पूरी उसकी मदद करता हूं। नहीं अब अपना यानी कि असर और रुसूख दिखाना, अपना गुस्सा पेश करना, यानी कि अपना यानी कि पैसे का दबदबा या रुतबे का दबदबा बताना चाह रहा, तो ऐसे लोगों से मैं दूर रहता हूं। ऐसे पेशेंटों का आया तो भी कुछ भी बोल के हम निकाल देते, भाई हमारे से इलाज नहीं होता। मगर ऐसे लोगों के लिए मैं जरूर इलाज करता हूं जो वाकई डॉक्टर साहब मैं पूरा थक गया, आप मेरा इलाज करो। जरूर यकीनन अल्लाह ताला मेरे को उस दिन पूछेगा क़यामत के दिन, कोई बंदा आया था तेरे पास, तू इलाज नहीं करेंगे। इसलिए मैं खुद डरता हूं अल्लाह से, इसलिए डरता हूं कि अगर मेरा बेटा अगर कोई इस हालत में गिर गया हो, मेरा भाई गिर गया हो या मैं गिर गया हूं ऐसे हालत में, तो मेरी क्या हालत होगी। हर आदमी के दर्द को मैं समझता हूं भाई, हर भाई से यही बोलूंगा अगर आप लोगों को प्रॉब्लम है तो मेरे दवाखाने पे आइए, मैं जरूर आप लोगों को अच्छी दवाएं देंगे, हम इंशाअल्लाह ताला अच्छा करने की कोशिश करेंगे। आपको समझ में आया तो जरूर दवाएं लिए, आप ना आए तो फिर ना लें, जरूर अपना इलाज करवाएं आप लोग। जी डॉक्टर साहब, जैसा कि अक्सर आप इस बात का हवाला देते हैं कि किसी भी दवा के इस्तेमाल से पहले डॉक्टर से रुजू हों, उसी हवाले से इमरान साहब का एक सवाल था कि उन्होंने आयुर्वेदिक दवा का इस्तेमाल किया है, उसके मनफी असरात उन पर पड़े हैं, तो इस ताल्लुक से वो आपकी रहनुमाई चाहते हैं। हाँ भाई, मैं पहले पिछले प्रोग्राम में भी जी डॉक्टर साहब एक कॉलर भी शामिल करेंगे, इससे पहले देखते हैं कौन और कहां से है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कौन और कहां से भाई? हेलो जी जी, कौन और कहां से भाई? मैं किशन बाग से बात कर रहा हूँ। हाँ बोलिए भाई। जी जी फरमाइए। महबूब बात कर रहा हूँ किशन बाग से। जी महबूब साहब फरमाइए, क्या सवाल है? आपकी आवाज आ रही है, डॉक्टर साहब सुन रहे हैं। नींद में तारत उड़ जाती है, क्रम आता नींद में, एक दिन तारत उड़ जाती है नींद में इतलाम होता। जी ठीक है, कितने दिन में? एक दिन और एक दिन होता। जी हो। आपकी शादी हो गई? नहीं, उम्र क्या है आपकी? उम्र 25 साल। अच्छा चलिए ठीक है, मैं भाई आप पे नहीं जाऊंगा तो उमूमन बताऊंगा, तो आप फोन रख दीजिए, मैं टीवी पे सुन लीजिए मेरा जवाब। ये एक आप पे हमला नहीं होगा, तो कसरत से एहतलाम वालों में क्या क्या होता किस लिए होता मैं बताऊंगा, आप इंशाल्लाह बुरा ना माने, ये सबके लिए अल्लाह। तो भाई का सवाल है, मुझे कसरत एहतलाम है भाई, एक दिन आड़े एक दिन होता। मैं नाजरीन ये बात बता दूं, एहतलाम हालत नींद में मनी का लज्जत के साथ निकल जाना, जैसा मुबाशिरत होती वो उस लज्जत के साथ मनी का बाहर निकल जाना, उसको एहतलाम बोलते हैं। हालत शऊर में नहीं होता आदमी, यानी कि हालत नींद में होता है, उस हालत में अगर निकल जाए तो इसको एहतलाम कहा जाता है। ये हफ्ते में 2 दफा शादी से पहले अगर होता है ऐसा, तो इसको बीमारी नहीं माना जाता, यह कुदरती तौर पे होता है। इंसान जब यानी कि मनी ज्यादा पैदा हो जाती है तो बदन में कुदरत निकाल देती है, जैसा बदन में किसी किस्म का पानी ज्यादा हो जाता है तो पेशाब निकाल देता है या पसीना निकाल देता है, उसी तरह मनी का इफराज जब ज्यादा होता है तो मनी कुदरती तौर पर तबीयत जो मनी को बाहर निकाल देती है, उसको एहतलाम बोलते हैं। हालत नींद में गैर शौरी तौर पर हो जाता है। मगर इसके अलावा अगर हफ्ते में 2 दफा के अलावा रोजाना हुआ, एक दिन आड़े एक दिन होना शुरू हो गया, अल्टरनेट तौर पे महीने में 15 दिन हो रहा, इसको कसरत एहतलाम कहा जाता है। जी डॉक्टर साहब एक और कॉलर पे शामिल करेंगे, देखते हैं कौन और कहां से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। साहब मैं हैदराबाद से मन्ना बना तो। जी बोलिए भाई। इससे पहले बात करना था भाई मैं। जी डॉक्टर साहब ये क्लिनिक कहा था? जी आपका सवाल है क्या? क्लिनिक एड्रेस तो बता देंगे, आपका सवाल क्या है? इससे पहले बात करना था। हेलो, लाइन ड्रॉप हो गई है। इन्होंने क्लिनिक का एड्रेस पूछा है, क्लिनिक का एड्रेस तो आखिर में हम कैसे भी बयान करते हैं। भाई का सवाल था भाई डॉक्टर साहब के क्लिनिक का एड्रेस क्या है? इंशाल्लाह इख्तितामी जो लम्हात जो होते हैं प्रोग्राम में हमारे इरफान भाई साहब बता देंगे आपको इंशाल्लाह ताला। कसरत एहतलाम का जो सवाल था उसका जवाब अधूरा रह गया था। कसरत एहतलाम अगर हफ्ते में 2 दफा से हटके अगर ज्यादा होता है तो उसको कसरत एहतलाम कहा जाता है। वो मुजनी करने वालों के अंदर, यानी कि हाथ से मुट्ठी मार के जो अपनी यानी लज्जत हासिल करते हैं, उन लोगों के अजू की हिस्स बढ़ जाने की वजह से और मनी के पतले हो जाने की वजह से और औंधा सो के लज्जत हासिल करने की, औंधा सो के रहने की वजह से भी, नींद में हालत नींद में औंधा सो के रहना, कोई ना कोई यानी कि चीज से अजू का दबे रहना, जिसकी वजह से कसरत से एहतलाम होता है, वरना एहतलाम कसरत से नहीं होता। कुदरती तौर पे कोई बीमारी नहीं होती, ये बीमारी अपनी जिस्म से छेड़छाड़ की वजह से होती है।
अपने यानी कि आंखों से जब आदमी दिन में, एक मिसाल के तौर पे, एक मिसाल, ये 2 आंख कैमरा माना जाता है इन दोनों को। इसके जरिए हम क्या करते हैं, दिन तमाम औरतों को घूरते रहते हैं या कोई गंदी फिल्म को घूरते रहते हैं। ये 2 कैमरे क्या करते हैं, शूटिंग करते, दिन तमाम शूटिंग करते, रात में दिमाग में पिक्चर चलती, वही सोच से जो ख्वाब पड़ता, कोई उरियानी ख्वाब पड़ता, कोई नंगा ख्वाब पड़ता, जिसकी वजह से इंजाल हो जाता हालत नींद में। कसरत हालत नींद में ये हालत होती है। तो लिहाजा यानी कि बुरी नजर, कसरत से मुजनी, अंधा सोने की कैफियत और जकील ज़कावत हिस्स अज़ू की, इसकी वजह से कसरत एहतलाम जैसी बीमारी लाहक हो जाती है और ये बीमारी भी मर्द को मर्दाना कमजोरी की तरफ ले जाती है। तो लिहाजा कसरत एहतलाम, कसरत जिरियान और सिरत इंजाल कैसी बीमारी है, अगर सोच से, औरत की सोच से भी निकल जाए खतरे, सिरत माना जाता। अगर फोन पे भी बात कर रहे हैं औरत से तो और खतरे निकल गए तो सिरत ही माना जाता। और दुखूल करते करते भी बिस्तर में अगर यानी कि जल्दी इंजाल हो जाता तो उसको भी सिरत ही माना जाता। सिरत के माने तेज, इंजाल के माने निकल जाना। यह भी मर्दाना कमजोरी की एक अलामत है जो मुर्जनी करने वालों के अंदर, शादी से पहले कसरत से जो मुर्जनी करने वालों के अंदर ये बीमारी लाहक होती है। इसका भी, इस वर्ष का भी काबिल इलाज, बेहतरीन इलाज है यूनानी में। तो लिहाजा ऐसे अफराद जो मर्दाना कमजोरी के शिकार हों, कसरत एहतलाम के शिकार हों, कसरत जिरियान के शिकार हों और सिरत इंजाल जैसी बीमारियों के शिकार हों और मर्दाना बांझपन, मनी के जितने यानी कि बीमारियां हैं, यानी कि मकदार में कमी, उसके जरासीम की तादाद में कमी, उसकी मोटिलिटी में कमी, खासतौर पर मर्दाना बांझपन, ऐसे अमराज जितने भी रखने वाले नौजवान हो या बूढ़े हजरात हो या अधेड़ उम्र वाले हो, इनके कामयाब इलाज के लिए बिला झिझक और बिला शर्मा आप दवाखाने पे मिल सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इन अमराज का कामयाब इलाज होगा। साथ साथ में लेडीज के लिए भी हमारे पास कामयाब इलाज है। तमाम जनाना अमराज के लिए लेडी डॉक्टर तलत अस्करी साहब के खिदमत हमारे पास है। तो आप लोग आने से पहले जरूर हमारे पीछे जो नंबर्स हैं और नंबर्स पे फोन कर लीजिए, आपको तफसीलात मालूम होंगे, इंशाल्लाह दवाखाना में मुलाकात कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़। नाज़रीन, डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब आपके सवालात के जवाबात दे रहे थे और तशफ़ी बख्श और तफसीली जवाबात डॉक्टर साहब ने आपको फराहम किए हैं। नाज़रीन, डॉक्टर साहब का क्लिनिक, जैसा कि बहुत स्कॉलर्स ने व्हाट्सएप के जरिए और बाद में फोन कॉल करते हुए हमसे डॉक्टर साहब का पता पूछा है। डॉक्टर साहब का क्लिनिक मोहम्मद खान ज्वेलर्स, नामपल्ली, बिल्कुल बाजू वाली गली में, मोहम्मद खान ज्वेलर्स के बिल्कुल बाजू वाली गली में डॉक्टर साहब का क्लिनिक अस्करी क्लिनिक है। डॉक्टर साहब से आप वहां बिलमुशाफा मुलाकात कर सकते हैं और मेरे पीछे जो नंबरात आ रहे हैं उसे नोट कर लीजिए, उसे उन्हीं नंबरात पे डॉक्टर साहब से कॉल करते हुए आप उनसे मुलाकात कर सकते हैं। जहां तक जनाने का इंतजाम है, खवातीन के लिए डॉक्टर तलत अस्करी साहबा खवातीन के लिए ये इसी पते पर देखती हैं, आप खवातीन वहां रुजू हो सकती हैं। नाज़रीन, ये प्रोग्राम जो हर जुमा और हफ्ते को रात 11:30 बजे से 12:30 बजे तक रास्त तौर पर नश्र किया जाता है, इसी प्रोग्राम को आप इतवार और पीर को रात 12 बजे से देख सकते हैं, दोबारा देख सकते हैं। नाज़रीन, इसी के साथ आपके मेजबान हसन इरफान और मेहमान डॉक्टर मोहम्मद जुल्फ़िकार अली अस्करी साहब MD यूनानी को दीजिए इजाजत। आइंदा हफ्ते फिर आपसे रास्त प्रोग्राम में होगी मुलाकात। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज।